बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो हर वक्त बीमार रहने का ही ढोंग करती रहती थी। क्या वजह थी, क्यों ये लड़की ऐसा करती थी? जानने के लिए कहानी एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम समीना था। समीना अपनी वालदा के साथ रहती थी। समीना की अम्मी का नाम रज़िया था। रज़िया लोगों के घरों में जाकर कपड़े धोने का काम करती थी और इसी वजह से रज़िया के घर का गुजारा चल रहा था। समीना को शुरू से ही रज़िया ने बहुत लाडों में रखा था। इसी वजह से समीना आलसी और ज़िद्दी हो गई थी और कोई काम ना करती थी। रज़िया समीना को कहती थी, समीना अब तो मैं बूढ़ी हो गई हूँ, मुझसे इतना काम नहीं होता कि मैं लोगों के घरों से कपड़े धोकर आऊं और घर के काम भी करूं। बेटी कभी किसी काम को हाथ भी लगा लिया कर। तो समीना बोलती, अम्मी आपको तो पता है कि मुझे आदत नहीं है काम करने की। काम करने से मेरी जिल्द का रंग काला पड़ जाता है और मुझसे नहीं होते ये घर के काम। तो समीना बोली, अरे अब तो मैं तेरी शादी के बारे में सोच रही हूँ। आगे जाकर काम नहीं करेगी तो सास की बातें ही सुनेगी। तो समीना बोली, मैं उस घर में शादी ही क्यों करूं जहां सास हो, और वैसे भी मैं उस घर में शादी करूंगी जहां काम करने के लिए नौकर मौजूद हों। तो रज़िया बोलती, मैं तो कहती हूँ अल्लाह तेरे नसीब अच्छे करे, लेकिन बेटी घर का कामकाज सीखेगी तो अच्छी रहेगी, क्योंकि अच्छे और बुरे दिन दोनों साथ साथ ही होते हैं। तो समीना बोलती, अच्छा अम्मी सीख लूँगी घर के काम। फिर रज़िया ने समीना का रिश्ता देखना शुरू कर दिया था। रज़िया ने अपनी बेटी के बहुत सारे रिश्ते देखे थे। उनमें से एक रिश्ता ऐसा आया था जो पहली नज़र में ही समीना को देखते उसके हाथ पर 5,000 रख गए थे। रज़िया बोली, वाह समीना तेरी किस्मत तो बहुत अच्छी है जो पहली नज़र में देखकर तेरे हाथ पर 5,000 रख गए हैं। सोच वो मंगनी और शादी पर क्या करेंगे। मैं कल जाऊंगी लड़का देखने, फिर फैसला करूंगी। अगले दिन रज़िया उस लड़के को देखने आई जिसकी माँ समीना के हाथ पर 5,000 रख कर गई थी। उस लड़के का नाम अज़ान था। अज़ान एक खूबसूरत और मासूम लड़का था और अभी 2 माह ही हुए थे उसे नौकरी पर लगे हुए, और अज़ान का घर भी बहुत अच्छा था। रज़िया ने तो अज़ान और उसके घर को देखकर फ़ौरन इस रिश्ते के लिए हाँ कर दी थी। फिर अज़ान की अम्मी जिसका नाम रुकैया था बोली, रज़िया बहन मैं जानती हूँ कि आप अपने घर का गुजारा कैसे चला रही हैं, इसलिए मैं आपको ज़्यादा परेशान नहीं करूँगी। शादी का सारा खर्चा हमारी तरफ से ही होगा, बस आपकी बेटी अगर इस रिश्ते के लिए मान जाए। तो रज़िया बोली, रुकैया बहन आप फिक्र ही ना करें, मैंने हाँ कर दी समझें। समीना की तरफ से भी हाँ ही है, बस आप ये बताएं बारात किस दिन लेकर आएंगी। तो रुकैया बोली, पूरे 1 महीने बाद। तो रज़िया खुश हो गई। फिर रुकैया रज़िया के गले मिली, एक दूसरे को मुबारकबाद दी और रुकैया ने फिर रज़िया का मुंह मीठा करवाया। फिर रज़िया घर आकर समीना को बताने लगी कि समीना तेरी तो किस्मत ही खुल गई है, क्या शानदार घर है अज़ान का, और अगर तू एक मर्तबा अज़ान को देख ले तो तेरी नज़रें उस पर से ना हटें। तो समीना शर्माने लगी। फिर 1 माह बाद समीना की शादी अज़ान से हो गई थी और समीना बहुत खुश थी। समीना खुद अपनी किस्मत पर रश्क कर रही थी कि वाकई मेरा क्या नसीब है,
لیکن جب سمینہ کو یہ پتہ لگا کہ اس گھر میں کام کرنے والا کوئی نوکر نہیں ہے تو اسے بہت غصہ آیا۔ رقیہ نے سمینہ کو 10 دن بعد ہی کام پر لگا دیا تھا۔ رقیہ ایک صفائی پسند خاتون تھی اور اتنے بڑے گھر کو اس نے خود ہی سنبھال رکھا تھا۔ سمینہ نے ایک دن اذان سے کہا، اذان کیا مصیبت ہے، آپ کی امی مجھ سے نوکروں کی طرح کام کرواتی ہیں، میں کوئی بھی کام کروں وہ میرے پیچھے پیچھے ہی ہوتی ہیں اور میرے ہر کام میں نقص نکالتی ہیں۔ اذان میری بات مانو تو ایک کام کرنے والی رکھ لیتے ہیں۔ تو اذان بولا، نہیں، میری امی کبھی نہیں مانیں گی۔ اذان کے منہ سے ایسا جواب سن کر سمینہ کو بہت غصہ آیا۔ حالانکہ سمینہ سے زیادہ کام تو اس کی ساس رقیہ کرتی تھی، لیکن پھر بھی سمینہ ایک نوکر رکھنا چاہتی تھی، لیکن ایسا رقیہ کے ہوتے ہوئے ممکن نہ تھا۔ اس لیے سمینہ نے سوچا کہ میں رقیہ کو اب مزہ چکھاؤں گی۔ پھر رقیہ جب بھی سمینہ کو کوئی کام کہتی تو سمینہ بولتی، امی مجھ سے کھڑا نہیں ہوا جا رہا، مجھے بہت تیز بخار ہے۔ رقیہ کی چونکہ کوئی بیٹی نہیں تھی، اس لیے رقیہ سمینہ سے بہت پیار کرتی تھی اور اسی کا سمینہ ناجائز فائدہ اٹھا رہی تھی۔ رقیہ جب بھی اسے کوئی کام کہتی تھی تو وہ بہانے ہی لگاتی تھی۔ کبھی کہتی میرے سر میں درد ہے اور کبھی کہتی میری ٹانگوں میں درد ہے اور کبھی کہتی آج تو مجھے بخار ہے۔ جب بھی رقیہ کے گھر مہمان آنے ہوتے تھے تو سمینہ اپنی ساس کو کہتی، امی کھانے میں سب اچھا بننا چاہیے، لیکن سمینہ اپنی ساس کے ساتھ اس دن کھانے میں کوئی مدد نہ کرتی تھی، بلکہ سج سنور کر مہمانوں کے سامنے بیٹھ جاتی تھی۔ حالانکہ سمینہ کے منہ پر ہی بہت سارے لوگ کہتے تھے کہ تم کچن میں جاؤ اور اپنی ساس کو ادھر بھیجو، تو سمینہ بے شرموں کی طرح بولتی، دراصل مجھے کھانا بنانا نہیں آتا۔ رقیہ کے سب محلے دار اور رشتہ دار سمینہ کو باتیں سناتے تھے، پر سمینہ پر تو کسی بات کا اثر ہی نہیں ہوتا تھا۔ رقیہ سمینہ سے بہت پیار کرتی تھی، اس لیے اسے برداشت کرتی رہی۔ پھر ایک مرتبہ سمینہ کو واقعی میں بخار ہو گیا تھا۔ سمینہ کو ایسا بخار ہوا تھا کہ بخار اترنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ 2 ہفتے سے لگاتار سمینہ بخار میں تپ رہی تھی۔ پھر سمینہ کے جب اذان نے ٹیسٹ کروائے تو پتہ لگا کہ سمینہ کو ٹائیفائڈ بخار ہے۔ رقیہ کو بہت دکھ ہوا اور اذان نے سمینہ کو کہا، دیکھ لیا تم نے اپنے جھوٹ بولنے کا نتیجہ، اب تو سچ میں تم کو بخار ہو گیا ہے۔ کئی دفعہ سمینہ میں نے تم کو منع کیا پر تم نہیں مانی، اب بھگتو۔ پھر رقیہ نے سمینہ کا بہت خیال رکھا تھا۔ سمینہ سے تو اٹھ کر کھانا بھی نہیں کھایا جاتا تھا۔ پھر سمینہ جلد ہی صحت یاب بھی ہو گئی تھی۔ جب سمینہ بیمار تھی تو رقیہ نے سمینہ کی دیکھ بھال ایک سگی بیٹی سے بھی بڑھ کر کی تھی۔ سمینہ کو بہت دکھ ہوا کہ میں ایک نوکر کی خاطر اپنی ساس پر ظلم کرتی رہی، اس سے جھوٹ بولتی رہی، لیکن میری ساس نے تو مجھے ٹھیک کرنے کے لیے دن رات ایک کر دیا ہے۔ اگر میری سگی ماں بھی ہوتی تو شاید وہ میرا اتنا خیال نہ رکھتی جتنا میری ساس نے رکھا ہے۔ پھر سمینہ نے رقیہ سے معافی مانگی اور پھر دونوں ساس بہو خوشی خوشی رہنے لگی تھی۔ سمینہ ایک ڈرامے باز لڑکی تھی جو گھر کے کام نہ کرنے کی وجہ سے طرح طرح کے بہانے بنا کر اپنی ساس کا کام بڑھاتی تھی، لیکن جلد ہی سمینہ کو احساس ہو گیا تھا کہ میں نے جو بھی اپنی ساس کے ساتھ کیا ہے بہت غلط کیا ہے۔ کیا رقیہ کو سمینہ کو معاف کر دینا چاہیے تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔